अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद। मैं हूं नाजिया खान। खेलों की खबरों में मैं आपका साथ दूंगा मोहम्मद अनीस, और मौसम की खबरें लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। खबरनामे में फिल वक्त आपको वापस ये चलते हैं मेंढस की जानिब। और अब एक नजर हेडलाइंस पर। हुकूमत की मुद्दत कल खत्म हो जाएगी। आईनी तकाजे पूरे करते हुए इक्तिदार निगरां हुकूमत के हवाले कर देंगे। मौजूदा हुकूमत ने मुल्क को मुश्किल तरीन माशी हालात से निकालने के लिए अनथक मेहनत की। तरक्की और खुशहाली का जामे और मरबूत निज़ाम वजूद में आ चुका है। वसाइल की मुनसिफाना तकसीम के निज़ाम पर मुत्तफिक होना होगा। मिलकर आगे बढ़ेंगे तो कोई मुश्किल हमारी राह में हायल नहीं हो सकती। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का GHQ में तकरीब से खिताब। शोहदा के अहले खाना और गाजियों के एजाज में GHQ में तकरीब। लवाहिकीन और जख्मियों को खुसूसी माली मुआवनत के चेक्स और शोहदा के बच्चों में लैपटॉप्स तकसीम। GHQ आमद पर आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने वजीर आजम का इस्तकबाल किया, गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। वजीर आजम की यादगार शोहदा पर हाजिरी, फूल चढ़ाए। एक लाख ज़राई ट्यूबवेल्स की शमसी तवानाई पर मुंतकली के मंसूबे का आगाज। सस्ती बिजली के बगैर सनत और ज़राअत तरक्की नहीं कर सकते। द्यामर भाषा डैम से 4000 मेगावाट सस्ती बिजली का हुसूल मुमकिन होगा। कशकोल की बड़ी वजह अरबों डॉलर के तेल और कोयले की दरामद है। अवाम ने दोबारा मौका दिया तो नवाज शरीफ की क़यादत में ज़राई इनकलाब लाएंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का तकरीब से खिताब। मुल्क की तारीख में पहली बार सहाफ़ियों, मीडिया वर्कर्स, फनकारों और टेक्निकल रिसोर्स के लिए सेहत बीमा कार्ड का इजरा। फर्ज की अदायगी के दौरान जाँ बहक सहाफ़ियों के लिए खुसूसी फंड के क़याम का ऐलान। सेहत बीमा कार्ड और विफाकी कवानीन से मुतालिक मोबाइल ऐप का इजरा इनकलाबी इक़दाम है। हुकूमती कारकर्दगी पर तनकीद सहाफ़ती फ़राइज़ का हिस्सा है। तनकीद हमेशा तहकीक और हक़ाइक़ पर मबनी होनी चाहिए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। सहाफियों और फनकारों के लिए हेल्थ कार्ड का इजरा वज़ीर आज़म के विजन की तकमील है। सेहत बीमा कार्ड के हवाले से स्टेट लाइफ के साथ मुआहदे पर दस्तखत हो चुके। तमाम विफाकी कवानीन को एप्लीकेशन और वेब पोर्टल की सूरत में तैयार किया गया है। अवाम पोर्टल के जरिए कवानीन से मुतालिक आगाही हासिल कर सकेंगे। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। वजीर खजाना इसहाक डार की सदारत में इजलास। इस्लामाबाद एयरपोर्ट की आउटसोर्सिंग से मुतालिक ब्रीफिंग। इश्तिहारात तमाम मकामी और बैनुल अक़वामी अखबारात में शाया हो चुके हैं। वजीर खजाना की कमेटी की कोशिशों की तारीफ। सक्खर में सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ यूरोलॉजी एंड ट्रांसप्लांटेशन और चिल्ड्रन अस्पताल का इफ्तिताह। सेहत के शोबे में इनकलाब लेकर आए हैं। हर जिले में अवाम को मुफ्त इलाज के लिए मेडिकल कॉम्प्लेक्स बनाए जाएंगे। कभी इंतखाबात से नहीं डरे। पीपल्स पार्टी हर वक्त इलेक्शन के लिए तैयार है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी। बंदूक, गाली और बदतमीजी मुस्लिम लीग नून का कल्चर नहीं। नौजवानों के हाथ में कलम, लैपटॉप्स और डिग्रियां देने के ख्वाहां हैं। मुल्क की सियासत में नौजवानों का अहम किरदार है। मुस्लिम यूथ फेडरेशन में तलबा को नुमायां जगह दी गई है। चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज। हजारा एक्सप्रेस ट्रेन हादसे की रिपोर्ट कौमी असेंबली में पेश। हादसा ट्रैक के टुकड़े की खराबी और 2 पहिए जाम होने के बायस पेश आया। बोगियां उलटने के बायस ज्यादा हलाकतें हुई। गफलत के मुर्तकिब 6 रेलवे एहलकार मुअत्तल। सफर को महफूज बनाने के लिए मजीद इकदाम करना होंगे। वजीर रेलवे ख्वाजा साद रफी। वतन के जर्री सपूत फाते लक्ष्मीपुर मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद निशान हैदर का 65वां यौम शहादत।
बहादुर सपूत ने अपनी शुजाअत से लाजवाल दास्तान रकम की। कौम अपने खून से वतन की आबियारी करने वाले शोहदा को सलाम पेश करती है। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ का मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद को खिराजी अकीदत। पाकिस्तान हम सबका, हम सबका, हम सबका पाकिस्तान, हम सबका, हम सबका, हम सबका पाकिस्तान, हम सबका, हम सबका, हम सबका पाकिस्तान। जश्न आजादी की तैयारियां उरूज पर, हर सू कौमी परचमों की बहार। गली कूचों मोहल्लों शाहराहों की सजावट जारी। अवाम मिली जोशो जज्बे से सरशार, कौमी परचम, बैजेस और आराइशी अशिया की खरीदारी में मसरूफ। तनाज़े कश्मीर को उजागर करने के लिए यूथ फोरम फॉर कश्मीर के ज़ेर एहतमाम नुमाइश का इनेकाद। मसला कश्मीर का अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के तहत हल पर जोर। बेहतरीन पेंटिंग्स बनाने वाले नौजवानों में इनामात भी तकसीम। मकबूजा कश्मीर में जुल्म जबर का नया दौर। हुर्रियत क़यादत को कत्ल के मुख्तलिफ वाक़यात में फंसाने की साजिश। भारतीय एजेंसियों को मुकदमात बनाने का काम सौंप दिया। मोदी हुकूमत अपने मज़मूम अज़ाइम में कभी कामयाब नहीं होगी। हुर्रियत क़यादत। रूस यूक्रेन के दरमियान लड़ाई में शिद्दत। 24 घंटे में 30 से ज़ायद झड़पें। डोनेस्टिक में रूस के 2 मिसाइल हमलों में 8 अफराद हलाक, 31 जख्मी। रूस मशरकी यूक्रेन को तबाह करना चाहता है, यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का इल्जाम। वाशिंगटन में शदीद तूफान और बारिशों से मामूलात जिंदगी मुतासिर। 2000 से ज्यादा प्रवासें मनसूख। मशरकी अमरीका में मुमकिन तूफान और जाला बारिश से मुतालिक अलर्ट जारी। रूस के जंगलात में आतिशदगी। 2,30,000 हेक्टेयर रकबे पर आग लग गई। बड़ी तादाद में फायर फाइटर्स आग बुझाने में मसरूफ। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, तफसील इस ब्रेक के बाद। साथ रहिएगा। नाज़रीन, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कहते हैं कि मुल्क की तरक्की और खुशहाली का जामे मरबूत निज़ाम वजूद में आ चुका है। आइन के मुताबिक इक़्तिदार निगरां हुकूमत के हवाले कर देंगे। GHQ में शोहदा के लवाहिकीन और गाज़ियों के एजाज़ में तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि हमें वसाइल की मुनसिफ़ाना तकसीम के निज़ाम पर मुत्तफ़िक़ होना होगा। तफसील बताएंगे इकरामुल्लाह महसूद। GHQ रावलपिंडी में शोहदा और गाजियों को खराज अकीदत पेश करने की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि हम अपने शोहदा और गाजियों की कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं कर सकते। पाकिस्तान के मुआरज़े वजूद में आने से लेकर आज तक कुर्बानियों का यह सिलसिला जारी है। शोहदा ने अपनी जानों का नजराना देकर पाकिस्तान को महफूज बनाया। शहीदों की कुर्बानियों को एहतराम उसका करना है तो फिर वाहिद रास्ता ये है कि हम शबाना रोज मेहनत करें। ये गाजी जो हमारे सामने हैं, ये माएँ जो हमारे सामने हैं, जिन्होंने अपने हाथों से अपने बेटों को लाहत में उतारा, ये उनका मुतालबा है कि कब पाकिस्तान को कायद का पाकिस्तान बनाएंगे, कब हमारे बिछड़ जाने वालों की कुर्बानियों वो रंग लाएंगी। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान मुश्किल तरीन हालात से निकल आया है। कल मैं हमारी हुकूमत की मुद्दत मुकम्मल हो जाएगी और इंशाअल्लाह हम जो आईनी तकाजे पूरे करते हुए हम जो इक़्तिदार जो है वो एक आर्जी या इंटरिम हुकूमत के हवाले कर देंगे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जाने से पहले एक बड़ा मरबूत और जामे पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली का निज़ाम वो मार्ज़ वजूद में आ चुका है। SIFC को पाकिस्तान की तरक्की का रोड मैप करार देते हुए वज़ीर आज़म ने इस सिलसिले में आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और उनकी टीम की काविशों को खराज तहसीन पेश किया। पाकिस्तान की ज़राअत को हमने अल्हम्दुलिल्लाह मिलकर तरक्की देनी है। पाकिस्तान के अंदर जो मादनियात के जो अरबों नहीं खरबों डॉलर के जो अल्लाह ताला ने हमें वसाइल दिए हैं उनको हमने इस्तेमाल में लाना है। नौजवान नस्ल को तालीम के ज़ेवर से और जदीद तालीम के हसूल के लिए
हम इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ाने का मंसूबा बना चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने शोहदा के उर्सा और जख्मियों में चेक तकसीम किए। 70 शोहदा के उर्सा और 30 जख्मियों को खुसूसी माली ताउन के चेक दिए गए। शोहदा के बच्चों में लैपटॉप भी तकसीम किए गए। इससे कबल वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ अपने अलविदाई दौरे पर GHQ पहुंचे तो आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने उनका इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। उन्होंने यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाए। इकरामुल्लाह महसूद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने ज़राई ट्यूबवेल्स की शमसी तवानाई पर मुंतकली को इनकलाबी इकदाम करार देते हुए कहा कि सियासी क़यादत को ये फैसले बहुत पहले करना चाहिए थे। इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि कशकोल तोड़कर पाकिस्तान को अजीम बनाना होगा। आइंदा इलेक्शन में अवाम ने मौका दिया तो नवाज शरीफ की लीडरशिप में ज़राई इनकलाब लाएंगे। तफसील बताएंगे मोहम्मद मजहर अब्बास। ज़राई ट्यूबवेल की शमसी तवानाई पर मुंतकली के हवाले से तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि ज़राअत माशी तरक्की का अहम तरीन जुज़्व है। काश्तकार इस मुल्क की खिदमत कर रहे हैं, खुराक की ज़रूरियात पूरी करते हैं, लेकिन बदकिस्मती से किसानों को सहूलियात फराहम नहीं की जाती। हुकूमत इन्हें सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाने के हवाले से इक़दामात कर रही है। हमारे किसान भाई अपनी मेहनत से, अल्लाह के फजल से जो गल्ला पैदा करते हैं, इससे बड़ी मुल्क की और कोई खिदमत हो नहीं सकती और इससे बड़ी करोड़ों लोगों के लिए खुराक और गल्ला पैदा करना, इससे बड़ी और कोई इबादत हो नहीं सकती। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मुल्क को इस वक्त सस्ती तवानाई की जरूरत है। इसके बगैर सनत व हरफत और ज़राअत तरक्की नहीं कर सकती। शमसी तवानाई खाली ट्यूबवेल के लिए नहीं, सनतों के लिए, घरों के लिए, कारखानों के लिए, दुकानों के लिए, मुल्क के चप्पे चप्पे, चाहे वो बलोचिस्तान है, चाहे वो सिंध है या KP है या पंजाब है या आज़ाद कश्मीर या गिलगित बल्तिस्तान है, खुदा गवाह है कि इससे ज्यादा अहमियत का कोई मंसूबा तरक्की का पाकिस्तान के अंदर कोई और हो नहीं सकता मां सवाए शमसी तवानाई, शमसी तवानाई, शमसी तवानाई। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि चाहते हैं कि पाकिस्तान तरक्की और खुशहाली की राह पर गामजन हो और ऐसा काम कर जाएं जिससे न सिर्फ अवाम को रिलीफ मिले बल्कि मुल्क मुस्तहकम तरक्की करे। अगली हुकूमत जो भी अवाम जिसको मैंडेट दें, वो अवाम से अपने खुदा से वादा करे कि वो दिन रात वो मेहनत करके पाकिस्तान में गुर्बत और बेरोजगारी का खात्मा करेंगे, कशकोल तोड़ेंगे, कर्ज को खत्म करेंगे और अपने पांव पे खड़े होंगे और पाकिस्तान को अजीम बनाएंगे। उन्होंने कहा कि CPEC मंसूबे के तहत मुल्क में तवानाई के हसूल के लिए इक़दामात किए। कशकोल की बड़ी वजह अरबों डॉलर्स के तेल और कोयले की दरामद है। अवाम ने दोबारा मौका दिया तो नवाज शरीफ की क़यादत में मुल्क में ज़रई इनकलाब लाएंगे। वफाकी वज़ीर तारिक बशीर चीमा ने कहा कि मौजूदा हुकूमत ने ज़राअत के शोबे में तरक्की के लिए ख़ुसूसी इक़दामात किए हैं। ज़रई ट्यूबवेल्स की शमसी तवानाई पर मुंतकली इनकलाबी इक़दाम है। तकरीब में वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने काश्तकारों को ज़रई ट्यूबवेल्स की शमसी तवानाई पर मुंतकली के सर्टिफिकेट्स भी दिए। मोहम्मद मजहर अब्बास, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मुताद्दिद तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह और संग बुनियाद रखा। इन मंसूबों में PWD से टी चौक तक इस्लामाबाद एक्सप्रेसवे की तोसी और बहाली का संग बुनियाद, रावलपिंडी रिंग रोड का संग बुनियाद और इस्लामाबाद एक्सप्रेसवे इंटरचेंज का इफ्तिताह शामिल है। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि इन मंसूबों से जुड़वा शहरों में ट्रैफिक की रवानी में बेहतरी और शहरियों को आसानी होगी। मुल्क की तारीख में पहली बार सहाफ़ियों, मीडिया वर्कर्स और फनकारों के लिए सेहत बीमा कार्ड का इजरा कर दिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने सेहत बीमा कार्ड को इनकलाबी कदम करार देते हुए फ़र्ज की अदायगी के दौरान जिंदगी से हाथ धो बैठने वाले सहाफ़ियों के लिए खुसूसी फ़ंड के क़याम का ऐलान किया। इस फंड के तहत सहाफ़ी के अहले खाना को 40 लाख रुपए दिए जा सकेंगे। रिपोर्ट कर रहे हैं आगा मसूद खालिद। सहाफ़ियों, मीडिया वर्कर्स, फनकारों और टेक्निकल रिसोर्स के लिए सेहत बीमा कार्ड और विफाकी कवानीन से मुतल्लिक आगाही के लिए मोबाइल ऐप और वेबसाइट के इजरा की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इस अहम काविश पर वज़ारत इत्तलाआत और वज़ारत कानून को मुबारकबाद पेश की। उन्होंने कहा कि वर्किंग जर्नलिस्ट को अपने फ़राइज़ की अदायगी में कई चैलेंजेस और ख़तरात का सामना करना पड़ता है। अब उन्हें आला मयार की बेहतरीन तिब्बी सहूलतें मुफ्त मैसर होंगी।
वजीर आजम ने फराइज की अदायगी के दौरान जान की बाजी हारने वाले सहाफियों के लिए खसूसी फंड के क़याम का ऐलान भी किया। हेल्थ कार्ड का जिसका आज इजरा किया गया है, मैं समझता हूँ कि ये सहाफ़त के मैदान में आज ये इनकलाबी कदम है। मैं लाइन ऑफ ड्यूटी में खुदा न खास्ता ज़िंदगी से हाथ धो बैठे हैं तो उनके लिए हमने ये स्पेशल फंड उसके क़याम का आज मैं ऐलान कर रहा हूँ। 40 लाख रुपया इस पीएम फंड से उनको अदायगी होगी। वफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात मरियम औरंगजेब ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि एक हफ्ता कबल सेहत बीमा कार्ड के हवाले से स्टेट लाइफ के साथ मुआहदे पर दस्तखत हुए। अब वजीर आजम की हिदायत की रोशनी में सहाफियों और फनकारों के लिए हेल्थ कार्ड का इजरा कर दिया गया है। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान कोड और डिजिटल रिपोजिटरी ऑफ फेडरल लॉज मोबाइल ऐप और वेबसाइट का बाज़ाब्ता इजरा किया। वेबसाइट और मोबाइल ऐप से जज, वकला, कानूनी माहिरीन, कानून के तालिब इल्म, हुकूमती अहलकार और आम शहरी हर किस्म के विफाकी कवानीन तक आसानी से रसाई हासिल कर सकेंगे। वजीर आजम ने सहाफियों, मीडिया वर्कर्स और फनकारों में सेहत बीमा कार्ड तकसीम किए। हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड के तहत 15 लाख रुपए की कारपोरेट हेल्थ इंश्योरेंस की सहूलत हासिल होगी। सहाफी, मीडिया वर्कर्स, फनकार और टेक्निकल रिसोर्स मुल्क भर में 1200 हस्पतालों से आलमी मयार की सेहत की सहूलियात मुफ्त हासिल कर सकेंगे। आगा मसूद खालिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद इसहाक डार की सदारत में एयरपोर्ट्स ऑपरेशन की आउटसोर्सिंग से मुतालिक स्टीयरिंग कमेटी का इजलास इस्लामाबाद में हुआ। शुरका को इस्लामाबाद एयरपोर्ट की आउटसोर्सिंग से मुतालिक ब्रीफिंग में बताया गया कि इस हवाले से इश्तिहारात तमाम मकामी और बैनुल अक़वामी अखबारात में शाया हो चुके हैं। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने पाकिस्तानी हवाई अड्डों पर बैनुल अक़वामी मयार की खदमात की फ़राहमी के लिए आउटसोर्सिंग मनसूबे को मुमकिन बनाने के लिए कमेटी की कोशिशों और ताउन को सराहा। खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर हाजी गुलाम अली ने वज़ीर ख़जाना सेनेटर मोहम्मद इसहाक डार से इस्लामाबाद में मुलाकात की और सूबे से मुतालिक मालियाती उमूर और तरक्याती मनसूबों के बारे में तबादला ख्याल किया। उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के लिए मेगा प्रोजेक्ट्स की एक्निक से मंजूरी पर वज़ीर ख़जाना का शुक्रिया अदा किया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी कहते हैं कि हमने हर दौर में आवाम को सहूलतों की फ़राहमी और मसाइल के हल पर तवज्जो मरकूज़ रखी है। सेहत के शोबे में बेहतरीन सहूलतों की फ़राहमी के लिए हमारे मंसूबे सबके सामने हैं। सिंध के हर ज़िले में बिला मुआवजा इलाज की दस्तयाबी के लिए मेडिकल कॉम्प्लेक्स बनाएंगे। उन्होंने ये बात सक्खर में सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ यूरोलॉजी एंड ट्रांसप्लांटेशन और चिल्ड्रन अस्पताल के इफ्तिताह के मौके पर खिताब करते हुए कही। वजीर खारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि सिंध में सेहत के शोबे में इनकलाब लेकर आए हैं। अवाम को सेहत की जदीद सहूलियात की फराहमी के लिए कोशां हैं। हमारा विजन है कि सिंध के हर बड़े शहर में बच्चों के लिए अस्पताल बनाएं। चिल्ड्रन हॉस्पिटल SIUT मेडिकल कॉम्प्लेक्स है सक्खर का। काफ़ी देर से हमारा ये कोशिश था कि आपके लिए, यहाँ के अवाम के लिए, यहाँ के इर्द गिर्द के अवाम के लिए हम इन प्रोजेक्ट्स को इनॉग्रेट कर सके ताकि आपको भी सहूलत मिले और उनको भी सहूलत। कराची से लेके कश्मीर तक हमारा ये कोशिश रहा है कि हम ऐसे सेहत के इदारे खड़े करें, आलमी स्टैंडर्ड्स का सेहत का सहूलत मिले मगर वो सहूलत मुफ्त हो। वजीर खारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि सिंध हुकूमत ने अपने काम से तनकीद का भरपूर जवाब दिया है। हम कभी इंतखाबात से नहीं डरे, हर वक्त तैयार हैं। इंतखाबात में पीपल्स पार्टी की भरपूर इंतखाबी मुहिम चलाएंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन हैं, वो हर वक्त इलेक्शन के लिए तैयार होते हैं। 2-3 दिन बाद मैं आपके पास वापस आऊँगा और हम मिलके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कैंपेन चलाएंगे और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की नामुकम्मल मिशन को साथ मिलके मुकम्मल करेंगे। इससे कबल चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वजीर खारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने सक्खर में सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ यूरोलॉजी एंड ट्रांसप्लांटेशन और चिल्ड्रन अस्पताल का इफ्तिताह किया। यहाँ पर लेंगे एक ब्रेक, साथ रहिएगा। आजादी क्या है? आजादी नाम है आगे बढ़ने का, आजादी नाम है वुसअत का, आजादी नाम है तरक्की का, आजादी नाम है खुशहाली का, और आजादी नाम है ख्वाबों की ताबीर का। ख्वाब आजादी क्या था?
ایک ایسا ملک جہاں ہم بغیر کسی خوف و خطر ایک ساتھ چل سکیں. آزادی کس چیز کی؟ پڑھنے لکھنے کی آزادی، کچھ بننے کی آزادی، کچھ کر دکھانے کی آزادی. اور بالآخر آج ہم آزاد ہیں، آج تم آزاد ہو، آج پاکستان آزاد ہے. تو آؤ ساتھ چلیں، تھام کر اس ہرے اور سفید جھنڈے کو. آگے بڑھیں، کیونکہ تم ہو تو ہی تو ہم ہیں. پرائم منسٹرز یوتھ بزنس اینڈ ایگریکلچر لونز کے تحت 30 ارب روپے کے آسان قرضہ جات کی فراہمی. پرائم منسٹر یوتھ بزنس اسکیم لون جو اناؤنس کی گئی ہے، جو رقم دی گئی کے بعد میں نے اپنے یہ گاڑی پرچیز کی ہے، جس کے ذریعے میں اپنی مارکیٹ کی ٹوٹل سپلائی آسانی سے پوری کر سکوں گا. میں شکر گزار ہوں پرائم منسٹر میاں محمد شہباز شریف صاحب کا. 5 لاکھ تک کے لونز بغیر کسی مارک اپ. قرضے کے لیے پرائم منسٹرز ڈیجیٹل یوتھ ہب پر آن لائن درخواست دیں. پرائم منسٹرز یوتھ بزنس اینڈ ایگریکلچر لون اسکیم. مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز کی زیر صدارت لاہور میں اجلاس ہوا، جس میں مسلم لیگ یوتھ فیڈریشن کی تنظیم نو سے متعلق امور زیر غور آئے. اپنے خطاب میں مریم نواز نے کہا کہ بندوق، گالی اور بدتمیزی مسلم لیگ نون کا کلچر نہیں ہے. ہماری جماعت نوجوانوں کے ہاتھوں میں قلم، لیپ ٹاپس اور ڈگریاں دینے کی خواہاں ہے. انہوں نے کہا کہ ملک کی سیاست میں نوجوانوں کا رول بہت اہم ہے. سب سے بڑی پارٹی ہونے کے ناطے مسلم لیگ نون پر لازم ہے کہ نوجوانوں کی بہتری اور اچھے مستقبل کے لیے اچھے فیصلے کرے. چیف آرگنائزر مریم نواز نے کہا کہ محمد نواز شریف کی قیادت میں سب سے پہلے طلباء کو لیپ ٹاپ اور نوجوانوں کو باعزت روزگار کے لیے اربوں روپے کے آسان قرضے دیے گئے. انہوں نے ہدایت کی کہ مسلم یوتھ فیڈریشن میں طلباء کو نمایاں جگہ دی جائے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے جب یہ اقتدار ہمیں ملا تو بہت ہی مشکل حالات تھے، مجھے اس کا اندازہ تھا، لیکن حقیقت ہے کہ اس کی سنگینی کا پوری طرح اندازہ نہیں تھا جب تک کہ میں خود اس میں غوطہ زن نہ ہوا. تو پتہ چلا کہ معاملات بے پناہ خراب ہیں. اس کے علاوہ مجھے اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ بدقسمتی سے ان 4 سالوں میں قوم کی ایک یعنی پوری قوت کے ساتھ، ایک یکسوئی کے ساتھ جو خدمت تو بڑی دور کی بات تھی، وہ پورا وقت یقین کریں کہ پاکستان کے اندر جو مخالفین ہیں ان کو بدنام کرنے کے لیے، ان کو مطمئن کرنے کے لیے کیا گیا، اور اس کا سارا اثر باہر گیا، اندر بھی اور باہر بھی گیا. کہ یہ تو کیونکہ میں آج آپ کو بتا رہا ہوں، بعض جگہوں پر میں گیا پاکستان سے باہر، تو انہوں نے مجھے کہا کہ شہباز شریف، ایک آدمی نے مجھے کہا کہ میں آپ سے صاف بات کرتا ہوں کہ جب آپ کے سابق وزیر اعظم بنے، انہی کے الفاظ دہرا رہا ہوں، ایک کریکٹر ہے، بڑی اس کی شہرت ہے، تو اگر آئیں تو چلو ان کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں. بس زیادہ لمبی بات نہیں کرتا ہوں. ان کا مجھے ہمیں بڑی مایوسی ہوئی. ایک تکبر تھا، تحکمانہ انداز تھا، اور کوئی یعنی دل سے کوئی ہوتی ہے جو جس میں گرمائش آدمی محسوس کرتا ہے، دور دور تک نہیں تھی. تعلقات اتنے بگڑ گئے دوست ممالک کے ساتھ کہ یہ 16 مہینے مجھ سمیت پوری ہماری جو ٹیم ہے وہ اسی میں لگ رہی کہ ہمارے
چین کے ساتھ باقی جو دوست ممالک ہیں ان کو ٹھیک کرنے کے لیے 16 مہینے اور ہنوز ابھی تک یہ جاری ہیں، لیکن الحمدللہ میں اب یہ کہہ سکتا ہوں کہ جو ڈیمیج ہوا تھا وہ بہت حد تک الحمدللہ کنٹرول ہو چکا ہے، وگرنہ یہ جو IMF کا جو امتحان آیا تھا اس میں ہم فیل ہو جاتے اگر وہ تعلقات اگر ہمارے کافی حد تک ٹھیک نہ ہو چکے ہوتے۔ دوسری بات جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ گورننس جو ہے ہماری ان 75 سالوں میں اس میں بے پناہ بگاڑ آ چکا ہے، بے پناہ۔ اور اس وقت یعنی چاہے آپ افسر شاہی کی بات کر لیں، ان میں سے جو کام کرنے والے لوگ بھی ہیں وہ ڈرتے ہیں کہ اگر ہم نے کام کیا کل کو پکڑے جائیں گے۔ جو پہلے کام نہیں کرتے تھے ان کے وارے نعارے ہیں وہ بالکل ایک طرف بیٹھے ہیں، اور ایک کمٹمنٹ کے ساتھ بھاگ کر کسی چیز کو اچیو کرنا، وہ اس وقت سینٹیمنٹ اس کا فقدان ہے، اور اس کے لیے پوری قوم کو ہمیں گیلونائز کرنا ہوگا۔ جو یوتھ ہے خاص طور پر ان کو ہمیں سچائی کے ساتھ اور کھری بات کر کے ان کو ہمیں گیلونائز کرنا ہوگا۔ ان کا جو بیانیہ جو پچھلے 4-5 سال سے جس نے ہر طرف تباہی مچا دی، یعنی چور ڈاکو اور یہ سب چور ہیں، میں اکیلا بالکل ہوں۔ اب دیکھیں وہ جیل میں ہے، بخدا میں اس خدائے بزرگ و برتر کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ خوف آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ڈرنا چاہیے، برے وقت سے ڈرنا چاہیے، دشمن کو بھی اللہ تعالیٰ کو برا وقت نہ دکھائے۔ لیکن اس کے اوپر میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کہہ سکتا کہ یہ مکافات عمل ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ ان 16 مہینوں میں مجھے آپ بتائیں کہ شہباز شریف تم نے شعوری طور پر اس مخالف کو تم نے پکڑا یا اس کے خلاف غلط مقدمہ بنایا، کو ہمیں تو اپنے کاموں سے اپنا فرصت نہیں تھی، چاہے وہ سیلاب ہیں، چاہے وہ مہنگائی ہے، چاہے وہ پاکستان کی معاشی حالت ہے، چاہے وہ IMF ہے، چاہے وہ گندم کی پچھلے دور میں نہ ہونے کی کم ہونے کی وجہ سے امپورٹ کرنے کی بات تھی، اور دوسرے بے شمار خارجہ پالیسی کو ٹھیک کرنے کے لیے تو ہمارے پاس تو ایک لمحہ نہیں تھا۔ لیکن یہ جو بگاڑ جو ہے یہ تبھی ٹھیک ہوگا کہ ہم اپنی اجتماعی کاوشوں سے قوم کو اکٹھا کریں۔ یہ آسان کام نہیں ہے، بہت مشکل کام ہے۔ اتنا زیادہ زہر گھول دیا گیا ہے معاشرے میں کہ اس کو صاف کرنا کوئی اٹس ناٹ اے جوک۔ لیکن اس کے لیے نہ صرف ہمیں شعوری کوشش کرنی ہوگی بلکہ اس کے بغیر گزارا نہیں ہے بالکل۔ یعنی یہ قوم آگے نہیں بڑھ سکتی جتنے مرضی ہم اپنا کوشش کر لیں، جب تک کہ ایک پوری قوم اکٹھی نہ ہو جائے اس ایجنڈا کے اوپر کہ ہم نے پاکستان کی تقدیر بدلنی ہے، قرضوں سے نجات دلوانا ہے، پاکستان کو اپنا خود انحصاری لے کے آنی ہے اور قوم کو خوشحال کرنا ہے، معاشرے میں جو بگاڑ ہے اس کو ٹھیک کرنا ہے۔ اس میں آپ کا بے پناہ رول ہے، اس میں بے پناہ رول ہے، اور آپ اس میں بہت ایک کلیدی کردار ادا کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک لمبا سفر ہے، اور آج میں ابھی صبح ایک فنکشن میں تھا تو 14 اگست کو 76 سال ہو جائیں گے پاکستان کو معرض وجود میں آئے ہوئے۔ ریاست الحمدللہ بچ گئی، اور رہائے بھی انشاءاللہ تعالیٰ ابھی اگر دیکھیں اگر ریاست نہ بچتی تو آج پورے پاکستان میں پیٹرول کے لیے لائنیں لگی ہوتی، پورے پاکستان میں ادویات کے لیے لائنیں لگی ہوتی، پورے پاکستان کی انڈسٹری جو ہے اس کی چمنیوں سے دھواں نکلنا بند ہو رہا ہوتا، لاکھوں لوگ جو ہیں سڑکوں پہ ہوتے، اور ہمارے جو بائی لیٹرل جو ارینجمنٹس ہیں، ملٹی لیٹرل ارینجمنٹس ہیں، ہمیں کوئی دھیلا نہ دیتا۔ میں آپ کو یہ بالکل بتا رہا ہوں کہ ہمارے، میں نام نہیں لے رہا، وہ ہمارے بھائی خواہ دوست ممالک جو تیار تھے یہ سارے فنڈ دینے کے لیے، لیکن کہہ رہے تھے کہ مہربانی کر کے IMF سے اپنا معاملہ طے کر لیں۔ یہ بالکل میں آپ سے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ وہ کہتے تھے ہم بالکل حاضر ہیں، شہباز شریف صاحب ہم سب حاضر ہیں، لیکن IMF سے اپنے معاملہ طے کر لیں۔ یہ میں آپ کو بالکل نچوڑ بتا رہا ہوں، نچوڑ۔ تو اگر IMF سے اب الحمدللہ ہمارا ایک معاہدہ ہو گیا ہے تو اب یہ انٹرم گورنمنٹ اور اگلی جو الیکشن کی تنظیم حکومت آئے گی، اب ان کا کام اور ان سے اگلی جو حکومتیں آنی ہیں آئندہ دہائیوں میں، سالوں میں، یہ ہمیں مل کر ہمیں یہ سر جوڑ کر بیٹھنا ہوگا کہ کیا ہم نے
ریاست کو بچا کر ریاست کو مضبوط کرنا ہے، رعایا کو خوشحال کرنا ہے یا نہیں، یہ فیصلہ ہمارے اوپر ہے. جب ہمیں عادتیں پڑی ہوں کہ باہر کی اپنا جو اشیاء مہنگی وہ ہم نے منگوانی ہے، پاکستان میں ہم نے پیدا نہیں کرنا، ہم نے پروٹیکشن لینی ہے امپورٹ ڈیوٹیز کی تاکہ ہمیں منافع ملے اور باہر کے جو مصنوعات ان سے کمپٹیشن نہ ہو. ایکسپورٹ کے لیے ہمیں ہر وقت ٹھیک ہے جائز حکومت کی مدد بہت ضروری ہے، لیکن حکومت جو ہے وہ پوری طرح ایکسپورٹ کے لیے تمام فیسلٹیز دے دے. تو آئی ایم ایف نے بالکل بند کر دیا وہ راستہ کم سے کم 9 مہینے کے لیے، جب تک یہ پروگرام ہے کہ آپ کوئی سبسڈی نہیں دیں گے. تو آپ جائیں جاپان جائیں، آپ دوسرے ممالک میں جائیں، ساؤتھ کوریا جائیں، کچھ وہ ان کے پاس نہ منرل ریسورسز نہ کوئی اور ان کے پاس اللہ کا اپنا دیا وہ کوئی تحفہ ہے. ہر چیز وہ امپورٹ کرتے ہیں. تحفہ ہے کہ بڑے قابل لوگ ہیں، محنتی لوگ ہیں، ایماندار لوگ ہیں، وہ امپورٹ کرتے ہیں اور ہر چیز کنورٹ کر کے ایکسپورٹ کر دیتے ہیں. ہمیں رب تعالیٰ نے ہر چیز دی ہے، ہر چیز دی ہے، زمینیں دی ہیں، اپنا کسان دیے ہیں، ڈاکٹر دیے ہیں، انجینئرز دیے ہیں، انڈسٹریز دیے ہیں، دریا دیے ہیں، سمندر دیے ہیں، پہاڑ دیے ہیں، خزانے دیے ہیں. کام نہیں کرنا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کام کرنا ہے. یہ فیصلہ کر لیں گے تو ہر چیز اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے 5 7 10 سال میں یہ باغ و بہار بن جائے گا یہ ملک. یہ میرا ایمان ہے. مگر یہ کہیں کہ اب ہمیں دوست ممالک کہتے ہیں کہ جناب بالکل ٹھیک ہے، ہم قرض نہیں دیں گے آپ کو، انویسٹمنٹ کریں گے آپ کے ملک میں، آپ لے کے آئیں، بینکیبل فیسیبلٹیز لے کے آئیں، آپ منصوبے لے کے آئیں. بالکل وہ کہتے ہیں ہم تیار ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر اب رونا دھونا نہیں، بس ہم حوصلہ کریں، ہمت کریں، آپ اس میں اپنا کلیدی رول ادا کریں اور انشاءاللہ یہ معاملہ آگے بڑھے گا. اور جو ویژن جو ہم نے اس حکومت نے دیا ہے وہ بہت بڑی ایک اچیومنٹ ہے، کنٹریبیوشن ہے. SIFC وہ نظام بن چکا ہے، یہ ویژن بن چکا ہے اور اس کے اوپر پوری طرح خاکہ نہیں بلکہ پورا اس کا عملی جامہ اس کو پہنا دیا گیا ہے. اور کل میں نے اس اپنی اس مدت حکومت کی ختم ہونے سے پہلے کل آخری میٹنگ کی ہے SIFC کی، یہ اسی کمرے میں، اور اس میں ہم نے ساری تفصیل کے ساتھ سارے منصوبے کس طرح. اب آج سعودی عرب سے ایک اور وفد آ رہا ہے. آج اب پیچھے جب معدنیات کی کانفرنس ہوئی تو وہ ایک سعودی وفد آیا تو مجھے ملا تھا. میں نے ان کے چہروں پر اتنی چمک پہلے کبھی نہیں دیکھی. کہتے ہیں یہ وزیر اعظم یہ ہے طریقہ، ہم تیار ہیں اور پاکستان میں ہم ایک نہیں اربوں ڈالر سرمایہ کاری کریں گے، آپ لائیں منصوبے. SIFC جو ہے جس کو میں کہتا ہوں کہ پاکستان کی معاشی ریکوری کا یہ ایک پروگرام ہے، اس کی تفصیل آپ کو اچھی طرح پتہ ہے. اگر یہ چل پڑا اور جس کے اوپر آہستہ آہستہ باہر کے ممالک اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں تو یہ گیم چینجر ہے انشاءاللہ. میں تو کل اپنا ایڈوائز بھیج دوں گا پریزیڈنٹ صاحب کو، پھر تو خدا کو پتہ ہے کس نے آنا ہے کس نے نہیں آنا، وہ تو اللہ کو پتہ ہے. لیکن میرا یہ ایمان ہے کہ جو بھی حکومت ہوگی یہ پروگرام جو ہے معاشی پروگرام اس کے اوپر ہم سب مل کر دا ہول آف دا گورنمنٹ مل کر کریں گے. آپ لوگ اس میں حصہ ڈالیں گے تو یقین کریں کہ 4 سال میں نہیں 5 سال 10 سال میں یہ قرض لینے کی لعنت ختم ہو جائے گی اور پاکستان جو ہے خوشحالی کی طرف بڑی تیزی سے رواں دواں ہوگا. مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو یہ پروگرام الحمدللہ ایک ویژن ہے جو کہ اس حکومت نے تمام مخلوط حکومت کے جو نمائندے ہیں سب نے مل کر اور چیف آرمی اسٹاف نے اس میں مل کر صوبوں کی حکومتوں نے مل کر یہ سارا نظام بنایا ہے. اور انشاءاللہ یہ ایک باقی تو اللہ جانتا ہے لیکن بہت ایک شاندار یہ ایک نظام ہے. انشاءاللہ اس سے لاکھوں نہیں کروڑوں لوگوں کو جابز ملیں گے، غربت میں کمی ہوگی، پاکستان ایکسپورٹس کرے گا اور ہماری چیزیں ہمارے پاس ہیں. اب دیامیر بھاشا ڈیم ہے جو کہ 30 سال پہلے بن جانا چاہیے تھا یا 20 سال پہلے بن جانا چاہیے تھا. آج وہ رینگ کے چل رہا ہے. کل ہی میں نے بات کی تھی دیامیر بھاشا ڈیم کے اوپر. حکومتوں کو چھوڑ دیں کتنی حکومتوں نے فیتے کاٹے اور کتنا 9% جو ہے اس کی جو لاگت ہے صرف 9% اس کے اوپر خرچ ہوا ابھی تک. مطلب اگر 100 روپے لگنے ہیں تو صرف 9 روپے لگے ہیں. کچھوے کی چال پہ ہم جائیں گے تو اس کو تو لگ جائیں گے 50 برس لگ جائیں گے. تو اگر دیامیر بھاشا ڈیم بنانا ہے جس سے پانی کا ذخیرہ بھی ہونا ہے، جس سے بجلی کے ہزاروں میگا واٹ سستی بجلی بننی ہے، تو وہ ڈیم تو یہیں رہنا ہے.
اس کو تو کسی باہر کے سرمایہ کار نے اٹھا کے باہر تو نہیں لے کے جانا. تو اگر وہ آ کے کوئی لگاتا ہے اور سرخ فیتا ہم کاٹ کر سرمایہ کاری لے کے آئیں, ڈیم بن جائے, پاور ہاؤس بن جائے اور اس کے اوپر وہ منافع کماتا ہے, تو یہ تو ڈیم قیامت تک رہے گا انشاءاللہ. وہ سرمایہ کار اپنی سرمایہ کاری کو منافع دے کے چلا جائے گا, پاکستان کو ہمیشہ کے اس کو فائدہ ہوگا. تو یہ بنیادی باتیں. اب آپ کی جو ایس او ایز ہیں, یہ آپ کے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز, پیسہ بچا کر قوم کی غربت ختم کرنے کے لیے دوسرے منصوبے بنائیں جو نئے دور کے تقاضے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑے معاملات ہیں جس کے اوپر ہمیں اب وقت آ گیا ہے. اب وقت کا ضائع کرنے کی اب کوئی آپشن نہیں, کوئی گنجائش نہیں ہے. الیکشنز کے بارے میں بات ہوئی. دیکھیے میں کل ایڈوائس پریزیڈنٹ کو بھیج رہا ہوں اور آپ کے سامنے اس کا آپ کو علم ہے کہ سی سی آئی نے, کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ نے پوری یونینمس طریقے سے, یعنی اتفاق سے انہوں نے سینسس کو قبول کیا ہے. اب اگلا مرحلہ اپنے چیف الیکشن کمیشنر کے دفتر کا ہے. یہ ان کا وہ ادارہ ہے جس نے آئین اور قانون ان کو اختیارات دیے ہیں, میں نے نہیں. میں اپنا فرض ادا کر دیا, کل ہم اپنا دے دیں گے. اس کے بعد جب کیئر ٹیکر پرائم منسٹر آئے گا اس وقت تک 3-4 دن شاید میں اور چلوں گا, اس کے بعد وہ آئیں گے. پھر الیکشن کمیشن نے کرنا ہے, وہ انہوں نے کرنا ہے. انہوں نے کیا کرنا ہے وہ جانتے ہیں, اس کا جواب میں نہیں آپ کو دے سکتا. لیکن اس بات پر مکمل اتفاق ہے کہ ہمیں الیکشن جتنی جلدی ہو سکے ہم اس ملک میں ہوں, تاکہ ایک حکومت آئے منتخب اور وہ ایک مینڈیٹ کے ساتھ قوم کی خدمت کے لیے وہ اپنے آپ کو معمور کرے. اگلی بات جو آپ نے فرمائی توشہ خانہ کی, جتنے یہ توشہ خانہ میں تحفے پڑے ہیں کروڑوں روپے کے, وہ انشاءاللہ میں نے نیلام کرنے کا میں اعلان کر رہا ہوں. ان کو نیلام کر کے, مگر کہاں جائیں گے؟ یتیم بچوں اور بچیوں کے اداروں میں, اور کہیں نہیں. بالکل صرف یتیم بچوں اور بچیوں کے, ان کے چاہے وہ فلاحی ادارے ہیں, چاہے وہ تعلیمی ادارے ہیں, چاہے وہ ان کے رفاہی ادارے ہیں, چاہے ان کو وہاں پر طبی سہولتیں ملتی ہیں, وہ ہم ایک نظام کے تحت ہم ان کے حوالے کریں گے تاکہ وہ یتیم قوم کے بچے اور بچیاں جو زندگی کے اندھے تھپیڑے برداشت کرنے کے سخت نہیں ہیں, یہ ان کے انشاءاللہ ہم حوالے کریں گے. یہ اب میرا اعلان ہے آپ کے, اور میرے لیے بڑا اعزاز ہے کہ میں سی پی این ای اور پی بی اے اور اے پی نیس کے سامنے مجھے اعلان کرنے کا مجھے یہ اعزاز حاصل ہو رہا ہے. اب آپ سے ایک ہی درخواست ہے کہ قوم کو اکٹھا کریں. دیکھیے میں آپ کو بالکل میں بڑے ادب سے قوم کو اکٹھا کریں, اور جس طریقے سے دیکھیں ہم سب خطا کار انسان ہیں, جس طریقے سے اپنا یعنی بعض میں کسی کا نام نہیں تھا, بعض چینلز نے یا بعض اخبارات نے یا بعض صحافی حضرات نے ایک بندے کو اپنا فرشتہ بنا دیا, پوری قوم کو متون کر دیا. تو یہ اس طرح تو نہیں معاملہ ہوتا. یہ آج یعنی کتنا مہنگا سودا پڑ رہا ہے پوری قوم کو. کیا کیا اپنا یعنی وہ ویڈیو سامنے آ رہی ہیں, جو وہ زمانے میں کچھ باتیں ہوئیں آج ان کے سامنے. کاش کہ ایسا نہ ہوتا. خدا میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ میں چھوڑوں گا نہیں, میں اندر کر دوں گا. اور اس کے اوپر بعض چینلز ناچتے تھے, ان کی اور ان کے جناب وہ اپنا ڈرم بجاتے تھے اور کہتے تھے کہ واہ واہ جی کیا. تو اب دیکھیے کس طرح ملک کا اس وقت نقصان ہو رہا ہے. اتنے شدید کرب میں ملک جس کا حساب نہیں بالکل. تو اس لیے میری آپ سے بہت ادب سے گزارش ہے کہ آپ کو اس میں بڑا امپورٹنٹ رول ادا کرنا ہے. اس یعنی ٹیمپریچر کو کم لائیں, اس کو بہتر کریں. ناظرین, وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی پی بی اے, اے پی این ایس اور سی پی این ای کے وفود سے گفتگو. وزیر اعظم نے اپنی گفتگو میں کہا کہ جب ہم اقتدار ملا تو حالات بہت خراب تھے, اب ہم نے کافی حد تک مشکلات پہ قابو پا لیا ہے. ہم سب کو آگے آنا ہوگا. جو بھی حکومت آئے معاشی بہتری کا پروگرام ہر حال میں جاری رہنا چاہیے. محمد شہباز شریف نے سعودی حکومت اور کمپنیز کو زراعت, کانکنی, آئی ٹی, توانائی اور دیگر شعبوں میں سرمایہ کاری کی دعوت دیتے ہوئے کہا ہے کہ خصوصی سہولت کونسل سرمایہ کاری کو آسان اور تیز تر بنائے گا. یہ بات اسلام آباد میں سعودی نائب وزیر خارجہ ولید عبدالکریم کی سربراہی میں وفد سے گفتگو کرتے ہوئے کہی. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے سعودی نائب وزیر خارجہ
توانائی، صحت، ماحولیات اور زراعت، صنعت اور معدنی وسائل کے شعبوں میں سرمایہ کاری کے سلسلے میں اعلیٰ سطح وفد کی قیادت کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے وفد کا خیر مقدم کرتے ہوئے دونوں ملکوں کے تعلقات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے مشکل وقت میں پاکستان کی بروقت مالی معاونت، سیلاب متاثرین کی امداد اور میکرو اکنامک استحکام کے لیے تعاون پر سعودی قیادت کا شکریہ بھی ادا کیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پاکستان میں سرمایہ کاری کے مواقع تلاش کرنے میں سعودی عرب کی سنجیدہ دلچسپی کو بھی سراہا۔ الیکشن کمیشن نے چیئرمین پی ٹی آئی کو 5 سال کے لیے نااہل قرار دے دیا۔ توشہ خانہ فوجداری کیس میں ٹرائل کورٹ کی جانب سے سزا کے فیصلے کے بعد الیکشن کمیشن نے آرٹیکل 63(1) کے تحت نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ کرپٹ پریکٹسز کا مرتکب قرار دیے جانے پر چیئرمین پی ٹی آئی کو NA 45 کرم کی نشست سے بھی ڈی سیٹ کر دیا گیا ہے۔ ناظرین، ہماری آزادی شہداء کی لازوال قربانیوں کی بدولت قائم ہے۔ وطن کی خاطر جانیں قربان کرنے والوں کی یادگاروں پر 9 مئی کے روز حملہ کرنے والے شرپسندوں کے مذموم فعل کو قوم کبھی معاف نہیں کرے گی۔ فرحانہ خان کی رپورٹ دیکھیے۔ پاک فوج کے شہداء کی بدولت ہم آزاد فضاؤں میں سانس لے رہے ہیں۔ آزاد مملکت کے حصول کے بعد یہ پاک فوج ہی ہے جنہوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے اور ہمیں تحفظ دیا۔ کوئی بھی قوم اپنے شہداء اور اپنے محسنوں کی یادگاروں پر حملے نہیں کرتی، لیکن بدقسمتی سے 9 مئی کے سانحے میں شہداء کی یادگاروں کو بھی نہیں چھوڑا گیا۔ انہیں بدترین توڑ پھوڑ کا نشانہ بنایا گیا، شہیدوں کی تصویروں کو جلایا گیا، جس پر ہمسایہ ملک میں جشن کا سماں تھا، کیونکہ دشمن خوش تھے کہ جو کام وہ 75 سال میں نہ کر سکے وہ ایک دن میں ہو گیا۔ شہداء کی یادگاروں کے ساتھ اس سلوک پر جہاں پوری قوم غم و غصے کا شکار ہے، وہیں شہداء کے خاندانوں کو بھی شدید دکھ پہنچا اور لواحقین یہ سوچ رہے ہیں کہ کیا ان کے باپ، بھائی اور بیٹوں نے اس دن کے لیے قربانی دی۔ ہم تو پہلے ہی بہت زخم خوردہ ہے۔ آرمی چیف صاحب رہا نہ کرنا، اور جس دن رہا ہوئے اس دن ساری موت ہوئے گی۔ یہ نفرتوں میں تمہاری شدت نہ دیکھی تم نے وطن کی حرمت، میں اپنے بابا سے سب کہوں گی۔ یہ سانحہ تو بہت بڑا تھا، لیکن پوری قوم نے سانحے کے بعد اس عزم کا اعادہ کیا کہ دشمن کی آرزو کبھی پوری نہیں ہوگی اور قوم متحد ہو کر افواج پاکستان کا ساتھ دے گی۔ ہم اپنے شہیدوں کو کبھی فراموش نہیں کریں گے، کیونکہ شہید قوم کے ماتھے کا جھومر ہیں۔ ہم ان لوگوں کو بھی کبھی معاف نہیں کریں گے جنہوں نے یہ مکروہ فعل انجام دیا، کیونکہ مجرموں، سہولت کاروں اور ماسٹر مائنڈز کو سزا دے کر ہی ہم شہداء کا حق ادا کر سکیں گے۔ فرحانہ خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ فاتح لکشمی پور میجر طفیل محمد شہید نشان حیدر کا 65واں یوم شہادت عقیدت اور احترام سے منایا گیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے میجر طفیل محمد شہید کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ اس بہادر سپوت نے اپنی شجاعت سے فرض کی انجام دہی کی لازوال داستان رقم کی۔ قوم کو وطن کی سلامتی کی اپنے خون سے آبیاری کرنے والے شہداء کو سلام پیش کرتی ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں رانا شہزاد السلام۔ بروقت قوت فیصلہ، بھرپور جوابی وار اور اللہ پر ایمان نے میجر طفیل محمد شہید کو نشان حیدر جیسا اعلیٰ ترین عسکری اعزاز بخشا۔ آپ نے مشرقی پاکستان کے علاقے لکشمی پور میں دشمن کو ناکو چنے چبوائے اور وطن کی عظمت اور حفاظت کی خاطر جان کا نذرانہ پیش کیا۔ مادر وطن کی خاطر بیرونی دشمنوں کے خلاف جنگ لڑنے والے طفیل محمد شہید آج دہشت گردوں اور اندرونی چیلنجز سے نبرد آزما پاک فوج کے جرری سپوتوں کے لیے بہادری کی روشن مثال ہیں۔ برے والا میں میجر طفیل محمد شہید کے مزار پر ان کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے پروقار تقریب ہوئی۔ جنرل آفیسر کمانڈنگ 26 ڈویژن میجر جنرل شاہد پرویز نے صدر مملکت اور آرمی چیف کی جانب سے مزار پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ انہوں نے شہید کے درجات کی بلندی اور ملکی ترقی کے لیے دعا کی۔ دن کا آغاز مساجد میں قرآن خوانی اور دعاؤں کے ساتھ ہوا۔ علماء کرام نے شہید کے درجات کی بلندی کے لیے خصوصی دعاؤں کا اہتمام کیا۔ لہو سے سرزمین وطن کی آبیاری کرتے ہوئے ازلی دشمن بھارت کی فوج پر اپنی شجاعت و بہادری کی دھاک بٹانے والے میجر طفیل محمد شہید نے یہ ثابت کیا کہ بہادر مشکلات سے نہیں گھبراتے اور ملک کے دفاع کی خاطر کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کرتے۔ رانا شہزاد السلام، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔
सर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि खुसूसी अफराद पाकिस्तान की कुल आबादी का 12% है। इन्हें सहूलतों की फराहमी के साथ आगाही की भी ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि मुलाजमतों में खुसूसी अफराद के कोटे पर अमल दरामद ज़रूरी है। एक तो दाखिले इन बच्चों के जो मेंटली जिनके अंदर कोई माजूरी है, उनके अलावा मैं बात कर रहा हूँ कि आम स्कूलों में दाखिले होने चाहिए। कानून के एतबार से बाकी सारी माजूरियों में कोई इनकार नहीं कर सकता। बड़ा ज़रूरी है कि इनके लिए अलग स्कूल के बजाय आम स्कूलों के अंदर इनके दाखिले हों। इसके साथ साथ मुफ्त तालीम, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर मुफ्त तालीम दी जाती है। सेहत का भी ख़ास ख्याल किया जाता है, किरायों में रियायत है। मगर ये सब चीज़ें जब मुमकिन है जब ये आप जो माजूर अफराद बाहम माजूरी हैं वो अपना एक सर्टिफिकेट नादरा से और आईडी कार्ड 9 साल की उम्र से लेकर 18 साल तक नादरा एक सर्टिफिकेट देता है जिसके अंदर इस बात की वजाहत करता है कि क्या माजूरी है और कितनी है, और 18 के बाद वो एक परमानेंट आईडी कार्ड भी देता है। तो ये चीज़ें जब हाथ में होंगी तो ये जो बैंक के लोन हैं और ये जो सारी चीज़ें मैंने आपको गिनाई हैं, इसके हवाले से लोगों के लिए रास्ते खुलेंगे। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ से ईवान में मौजूद जमातों के पार्लिमानी रहनुमाओं ने अलविदाई मुलाकात की। शाहजैन बुगटी, मोहसिन दावड़, अफजल ढांडा, असलम भूटानी, तारिक बशीर चीमा, गौस बख्श मेहर और अली नवाज शाह मुलाकात करने वालों में शामिल थे। स्पीकर ने 15वीं कौमी असम्बली की कार्रवाई में भरपूर किरदार पर पार्लिमानी रहनुमाओं और जमातों का शुक्रिया अदा किया। तरक्की और मनसूबाबंदी के वज़ीर एहसन इकबाल ने इस्लामाबाद में नेशनल ग्रोथ सेंटर का इफ्तिताह कर दिया है। इस इक़दाम का मकसद मुल्क में शरअ नमू को बढ़ाना है। अपने खिताब में उन्होंने कहा कि माशरे में अदम मसावात और अदम मुसाबिकत को ख़त्म करना है। देर पर तरक्की के लिए तमाम इलाकों को शराकतदार बनाना होगा। तफसील जानते हैं राहिल अंसार से। इस्लामाबाद में नेशनल ग्रोथ सेंटर की इफ्तिताई तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर मनसूबाबंदी ने कहा कि ग्रोथ सेंटर के क़याम से पसमानदा इलाकों में तरक्की की नई राहें खुलेंगी। हमने 15 माह में ज़राअत, सनत और सियाहत के फ़रोग़ के लिए मुतअद्दिद इक़दाम किए। हमें अगर देर पा तरक्की करनी है तो हमें उस तरक्की को ऐसी बुनियादें देनी हैं जो सब इलाकों को उसमें शराकत का एहसास दे सके। एक इंक्लूसिव डेवलपमेंट करनी है और हर रीजन में उस तरक्की के समरात जाने चाहिए। डेवलपमेंट लीडरशिप अवार्ड की तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि प्रोग्राम के तहत 60,000 नौजवानों को इंटर्नशिप का मौका मिलेगा। अगर हमें अपना मुस्तकबिल महफूज करना है तो नौजवानों को तालीम के जेवर से आरास्ता करना होगा। अगर हम इस मुल्क को आगे लेके जाना चाहते हैं तो वी मस्ट सेफगार्ड इट्स स्टेबिलिटी एंड कंटिन्यूटी इन पॉलिसीज। दिस इज द इकोसिस्टम दैट वी नीड टू फिक्स, that we need to create so that we can now realize our true potential in next 25 years. वज़ीर मनसूबाबंदी का कहना था कि हमने 15 माह में नए सिरे से तरक्याती सफर का आगाज किया। तरक्याती बजट 1150 अरब रुपए तक मुख्तस कर चुके हैं, जबकि हायर एजुकेशन कमीशन के लिए 70 अरब रुपए का तरक्याती बजट छोड़कर जा रहे हैं। राहिल अंसार, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। इस्लामाबाद में यूथ फोरम फॉर कश्मीर के ज़ेर एहतमाम नुमाइश का एहतमाम किया गया। नुमाइश का मकसद मकबूजा कश्मीर में जारी भारतीय मज़ालिम को उजागर करना था। रिपोर्ट कर रहे हैं वकार हैदर। मजलूम कश्मीरियों का इस्तेसाल 7 दिहाइयों से जारी है और पाकिस्तानी कश्मीरियों की सियासी और सिफारती सतह पर हमायत जारी रखे हुए हैं। इस्लामाबाद में मसला कश्मीर को उजागर करने के लिए यूथ फोरम फॉर कश्मीर ने एक नुमाइश का एहतमाम किया, जिसमें एम्बेसडर नफीस जकरिया, नदीम रियाज, डॉक्टर जफर इकबाल, शेख अब्दुल मतीन और सेनेटर सहर कामरान ने खिताब किया। मुकर्रीन का कहना था कि मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के तहत हल होना चाहिए। दुनिया के अंदर जो आज जितनी भी आप चाहे ह्यूमन राइट्स की बात कर लें, आप कोई और पॉलिसी की बात करें, ऑल आर इंटररिलेटेड एंड लिंक टू इकोनॉमिक इंटरेस्ट। इसलिए आपको जो है कश्मीर की जो गूंज है वो कम सुनाई देती है, और अगर सुनाई देती है तो उस पर आपको रिएक्शन वो नहीं मिलता जो आप चाहते हैं। ये मुस्लिम उम्मा का प्रॉब्लम है, ये पाकिस्तान और इंडिया का प्रॉब्लम नहीं है। वहाँ पे कलमा गो रहते हैं। जब किसी एक मुसलमान को किसी जगह पे तकलीफ होती है तो वो मुसलमान चाहे कहीं पे भी रह रहा हो उसको वैसी तकलीफ होनी चाहिए। कश्मीरियों का जो असल में मंजिल है वो ये आर्टिकल्स नहीं है, वो असल में है आज़ादी। हमें याद रखना चाहिए ये जो कल्चर है, आर्ट है और ये जो डेमोग्राफी है, इस पे हमला जारी है। अब इतना ही नहीं है, मेरे कश्मीर में जो मेरे अब फेथ है,
इस्लाम जिसको हम कहते हैं, दीन जिसको हम कहते हैं, वो भी अब वहाँ पे खतरे में है। तकरीब के इख्तिताम पर बेहतरीन पेंटिंग्स बनाने वाले नौजवानों में इनामात भी तकसीम किए गए, जबकि मेहमानों ने जवानों की बनाई इन पेंटिंग्स की नुमाइश को भी देखा। वकार हैदर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़रिए कब्जा जम्मू कश्मीर में मोदी हुकूमत हुर्रियत क़यादत को कत्ल के मुख्तलिफ वाक़यात में फंसाने की साजिश कर रही है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक मकबूजा जम्मू कश्मीर में पेश आने वाले कत्ल के मुख्तलिफ वाक़यात में हुर्रियत रहनुमा और कारकुनों को फंसाने के लिए बदनाम ज़बाना तहकीकाती इदारे NIA को हरी झंडी दिखा दी गई है। दूसरी जानिब कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने भारत और मकबूजा इलाके की मुख्तलिफ जेलों में नजरबंद हुर्रियत रहनुमा और कारकुनों के साथ रवा रखे जाने वाले गैर इंसानी सलूक की तहकीकात अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी इदारे इंसाफ की टीम के जरिए कराने का मुतालबा दोहराया है। वज़ीर ममलिकत फैसल करीम कुंडी ने डेरा इस्माइल खान में स्टेट लाइफ तकाफुल के खैबर पख्तूनख्वा जोन का इफ्तिताह कर दिया है। इस मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि हमने अवामी मसाइल के हल के लिए नारों की बजाय अमली इक़दाम किए हैं। उन्होंने कहा कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से इस्तेफादा करने वाली खवातीन को कैंसर के मुफ्त इलाज के लिए स्टेट लाइफ के साथ मुंसलिक कर रहे हैं। फैसल करीम कुंडी ने कहा कि पीपल्स पार्टी की पॉलिसीज का महवर गरीब और पसमानदा तबके की खुशहाली रही है। इसी मकसद के लिए BISP के मुस्तहिकीन को माली मुआवनत के साथ तालीम और सेहत के शोबों में भी ताउन फराहम किया जा रहा है। खबरनामे में वेदर अपडेट लिए मैं हूं आपके साथ अब्दुल कदीर। नाज़रीन, महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। ताहम शिमाल मशरकी पंजाब, जनूबी खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। सिंध के वस्ती और जनूबी इलाकों में झक्कड़ आंधी चलने का इम्कान है, जबकि साहिली इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को है। और अब बात करेंगे आज रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की। तो सबसे पहले अगर दालबंदीन की बात की जाए तो वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 43 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। नोकुंडी और सिब्बी में भी 43, सरगोदा 41, जबकि मुल्तान में 36 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और अब आखिर में चंद बड़े शहरों के दर्जा हरारत। सबसे पहले इस्लामाबाद की बात करते हैं। इस्लामाबाद में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 36 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। लाहौर में 37, कराची 31, पेशावर 38, जबकि कोयटा में 37 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। ये थी अब तक की मौसम की सूरत हाल। कुछ ही देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप ETV न्यूज़ के साथ रहे, आपका शुक्रिया।